نطفي بها هر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتزى وابناهما والفاطمة. الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله دینے کا مقصد صرف یہ ہے کہ ابھی جو بیماری مہلک بیماری جو پھیلی ہوئی ہے جس کے وجہ سے لوگ پریشان ہیں اور یہ وبا کو دور کرنے کے لیے اذان دی جا رہی ہے ہم لوگ کے ساتھ اور بھی بہت سارے لوگ مقصد صرف یہی ہے لوگ پریشان ہیں سارے ہندوستان کے لوگ ابھی اس میں پریشان ہیں اس لیے اس وجہ سے یہ اذان دی جا رہی ہے بس یہی ہمارے مقصد ہے اذان دینے کا آپ کا نام تو وبا دور ہو جائے میرا نام عبد الرؤف ہے میں رحمت نگر مسجد آسنسول پچھم بردوان ضلع کے تمام باشی خصوصی طور پہ اور عمومی طور پہ بنگال اور پورے دیش کے باشیوں سے ہم اپیل کرتے ہیں اور ان سے درخواست کرتے ہیں کہ اس وقت جو مہلک بیماری وبا کی شکل میں پھیل رہی ہے ہمارے یہاں جو دنیا اس سے متاثر ہے اس میں جو احتیاط بتائے جا رہے ہیں ڈاکٹروں کی طرف سے ان کو پورے طور پہ تمام حضرات فالو کریں اور اس ہدایات پر عمل کریں جب ہم ان ہدایات پر عمل کریں گے ڈاکٹروں کے ہدایات پر اور حکومت نے ڈاکٹروں کے ہدایات کے مطابق جو گائیڈ لائنز تیار کیے ہیں جو قوانین نافذ کیے ہیں اس وقت اور جو اس وقت جو ہے لاک ڈاؤن کا مسئلہ چل رہا ہے یہ کسی معاملے میں نہیں بلکہ یہ ہم تمام کے صحت کے لیے عوام کی حفاظت کے لیے حکومت نے یہ اقدام اٹھائے ہیں ایسے موقع پر تمام ہندوستان کے باشیوں کو بنگال باشیوں کو آسنسول ضلع پچھم بردوان کے باشیوں کو چاہیے کہ بھرپور ساتھ دیں اس لاک ڈاؤن میں بھرپور حمایت کریں اس کی اور حمایت کس طرح کریں گے کہ حمایت یہ کرنا ہے کہ جن ہم کو گھروں میں رہنے کے لیے کہا جا رہا ہے ہم گھروں پہ رہیں صفائی کا خیال رکھیں اپنے گھروں میں اپنے بچوں کے ساتھ صفائی کا خیال رکھیں اپنے آس پاس صفائی کا خیال رکھیں اور جو فیسلٹی اور سہولیات حکومت نے دیا ہے کہ بھائی اناج کی دکانیں کھلی ہیں سبزی کی دکانیں کھلی ہیں دوسری چیزیں کھلی ہیں یقیناً آپ وہاں پر جائیں لیکن بھیڑ اکٹھا نہ کریں بلکہ ضرورت کے مطابق لیں اور کنارے ہو جائیں
देखा ये जा रहा है, खबरें ये मिल रही हैं कि बहुत से इलाकों में नौजवान तबका भीड़ लगा के सड़कों पर है और तमाशा भी है, कहीं शोर शराबा है, कहीं खेल कूद है। तो मैं उन तमाम लोगों से कहता हूं कि खुदारा आप इसको बिल्कुल मजाक में ना लें, बहुत आसान और सहल ना समझें, बल्कि पूरी एहतियाती तदाबीर अपनाएं। ये सही है कि मौत बरहक है, मौत को जिस बहाने आनी है आएगी, लेकिन हमारे प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वबाओं के मौके पर एहतियाती तदाबीर खुद भी अपनाया है, सहाबा इकराम को भी इसकी ताकीद की है, और हमारे मजहब से, हमारे धर्म से तालीम मिलती है कि हम पूरे तौर पे एहतियात करें। आपका नाम? मेरा नाम मोहम्मद सईद असद कासमी, दारुल क़ज़ा इमारत शरिया आसनसोल से मेरा ताल्लुक है। रोजमर्रा के जीवन में यूज करने वाले सारे सामान बाजार से सस्ते दरों में अब घर बैठे मंगवाएं और समय के साथ पैसे भी बचाएं। जी हाँ, अब घर बैठे ग्रोसरी शॉप के सारे सामान होलसेल रेट में पाए सेठ जी ऑनलाइन ग्रोसरी शॉप से। बस प्ले स्टोर में जाएं और सेठ जी ऐप डाउनलोड करें और जरूरत के सारे सामान ऑर्डर करें। ब्रांडेड एंड नॉन ब्रांडेड प्रोडक्ट ऑल्सो अवेलेबल हियर। एप्स के अलावा 8918865710 या 8250201086 पर व्हाट्सएप या कॉल के जरिए भी सामग्री बुक करें और घर बैठे फ्री होम डिलीवरी का लाभ उठाएं। फैशन प्लाजा, बिगेस्ट इमिटेशन ज्वेलरी एंड फैशन मेकअप शॉप इन आसनसोल। ऑल श्री हरि प्रोडक्ट्स एंड गारंटेड गोल्डन ज्वेलरी, इमिटेशन ज्वेलरी, गॉगल्स, रिस्ट वॉचेस, पर्सेस, डीओस, बैंगल्स, ब्राइडल ज्वेलरी, जेंट्स ज्वेलरी, कॉस्मेटिक्स, हेयर एंड पार्लर एक्सेसरीज मुनासिब कीमतों पर उपलब्ध है। तो देर किस बात की, हमारा पता है फैशन प्लाजा, थर्ड फ्लोर, गैलेक्सी मॉल, आसनसोल। वेलकम टू विशिंग गर्ल सर्विस एंड टेक्नोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड। विशिंग गर्ल सर्विस एंड टेक्नोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड को जरूरत है सेल्स एग्जीक्यूटिव्स और सेल्स ऑफिसर्स की। 18 से 45 साल के माध्यमिक और ग्रेजुएट सेल्स मार्केटिंग का तजुर्बा रखने वाले उम्मीदवार शनिवार और रविवार को हमारे ऑफिस में संपर्क करें। हमारा पता है TM रेसिडेंसी, MN शाह रोड, फर्स्ट फ्लोर, हटन रोड, आसनसोल। आसनसोल जैसे शहर में एक खूबसूरत से आशियाने का ख्वाब कौन नहीं देखता। इस माइल में 7 डुप्लेक्सेस इमारत खासकर आपकी पसंद का ख्याल रखते हुए तामीर कराई जा रही है, जहां पार्किंग, कुआं, रिजर्वर की सहूलियत मौजूद है। तो आज ही बुकिंग कराएं। हमारा पता है इस्माइल, साउथ रेंज, सोष्टी नगर, नियर ASN प्ले स्कूल।